सिटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। उसकी तरबियत के लिए सबसे बेहतर तरीका यह है, औलाद की सही तरबियत का तरीका यह है कि बाप माँ दीनदार बन जाएं। बाप माँ अगर नमाज के तिलावत के पाबंद बन जाएंगे, उस औलाद की तरबियत में कोई हर्फ नहीं आ सकता, बल्कि वो औलाद खुद ब खुद तरबियत हासिल करेगी। मेरे दोस्त बुजुर्गों, आप देखेंगे जो औरत घर में कुरान की तिलावत करती है, जो औरत घर में नमाज की पाबंद है, उसका छोटा बच्चा नकल उतारता है, वो भी कुरान लेकर बैठ जाता है। आज मेरे दोस्त बुजुर्गों, मेरी वो माँ मेरी बहन कहाँ है जो नमाज की पाबंद हो? हाँ, अलबत्ता रातों रात गुजर जाते हैं मोबाइल फोन के अंदर। वो बच्चा भी माँ से छीनता है, वो भी देखता है। अब माँ क्या करती है? वो देखती है कि अब क्या करूंगी, अब ऐसे हाल में सारे बच्चों को एक जगह कर लेती है, वो खुद बैठ जाती है। मेरी माँ मेरी बहन, अगर तू तिलावत सुन लेती, अगर तू दीन की बात सुन लेती, अगर तू अल्लाह अल्लाह के नबी का फरमान सुन लेती, तेरा बच्चा भी तेरा फरमाबरदार बनता। अगर तू नमाजी होती, तेरा बच्चा फरमाबरदार बनता। तू तिलावत करने वाली होती, तेरा बच्चा तिलावत करने वाला बनता, फरमाबरदार बनता, नाफरमानी ना करता, बुढ़ापे में तेरा ख्याल करता, तेरी खिदमत करता, तेरे हुक्म को मानता, तेरे सामने बदतमीजी नहीं करता, वरन आवाज से बात नहीं करता। रात को जब तू करा रही होती, तेरे सिराने खड़ा होता, तेरे पांव दबाता। आज मेरी माँ, आज मेरे भाई, तुम बीमार रहते हो, औलाद तुम्हें देखना पसंद नहीं कर रही है, और आज औलाद रात कूट के देखना नहीं चाहती। बाप का क्या हाल है? मेरे दोस्त बुजुर्ग नौजवानों, हदीस में आता है, अल्लाह के नबी रहमते कौनैन हुजूर सैयद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अला कुल्ल मौलूदिन अलल फितरा फअबवाहु युहब्बिदानिही औ युमज्जिसानिही औ युनस्सिरानी। हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। बाप माँ जिस तरीके पर चाहते हैं उसको ढाल देते हैं। यहूदी है, बच्चा यहूदी बन जाता है, नसरानी है, बच्चा नसरानी बन जाता है, मजूसी है, बच्चा मजूसी बन जाता है। बाप बेनमाजी, बच्चा भी बेनमाजी बनता है। बाप कुरान की तिलावत नहीं करता, बच्चा भी कुरान की तिलावत नहीं करता। बाप शराबी, बच्चा भी शराबी। बाप जुआरी, बच्चा भी जुआरी। बाप झूठ बोलता है, बच्चा भी झूठ बोलता है। कुरान कहता है, ये बच्चा अल्लाह के दरबार में कहेगा, इन्ना सादतना व कुबराना व अज़ल्लूना सबीला। ए अल्लाह, ये मेरे बाप, ये मेरी माँ है जिसने मेरी तरबियत सही नहीं की। न ये नमाज पढ़ते थे, न ये तिलावत करते थे। जब ये नमाज पढ़ते मैं भी पढ़ता, ये तिलावत करते मैं भी करता। मेरे दोस्त बुजुर्ग नौजवानों, औलाद की तरबियत करो। सही तरह से तरबियत अगर करोगे, मेरे जवानों, आज हम औलाद को पूछना नहीं चाहते, औलाद क्या कर रही है, कहाँ जा रही है, कहाँ रहती है। रात रात भर ये कहीं और रहते हैं, बाप माँ को कोई खबर नहीं। और बाप माँ सुबह को उठते हैं, औलाद सोई हुई है, बाप माँ भी सोए हुए हैं, पूछना गवारा नहीं। अगर पूछेंगे घर छोड़ के चला जाएगा, वो पूछना को हिम्मत नहीं। वजह यह है कि बाप माँ अगर सही होते, बाप माँ अगर दीनदार होते, बाप माँ सही रास्ते पर होते, वो औलाद उनकी फरमाबरदार होती। वो घर से कदम निकालने से पहले बाप माँ की इजाजत के बगैर घर से कदम नहीं निकालेगी। आज मेरे दोस्तों, तरबियत को बड़ा दखल है। अगर तरबियत हमने सही नहीं किया, यही औलाद कल को बददीन बन जाएगी, आगे की नस्ल बर्बाद हो जाएगी। आप कब्र में जवाब दे होगे। मेरे दोस्तों, अल्लाह के नबी ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। हर घर का मुरब्बी जिम्मेदार है, अपने मातिहत के बारे में इसको सवाल किया जाएगा। बाप है, माँ है, नमाज पढ़ते, बेटा नहीं पढ़ रहा है, बहू नहीं पढ़ती, बेटी नहीं पढ़ती, उसको कोई उसको फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह के नबी कहते हैं, सवाल तुझे किया जाएगा। तूने ऐसे घर में ऐसे लोगों को रख रखा है जो अल्लाह के नाफरमान हैं, जो मस्जिद नहीं जाते, जो तिलावत नहीं कर रहे हैं। मेरे दोस्त बुजुर्ग नौजवानों, हम नहीं जाएंगे तो कौन जाएगा? आज माँ बाप की नाफरमानी करने वाले भरे पड़े हैं, आज बड़ों की बेइज्जती करने वाले भरे पड़े, आज बड़ों की बात मानने व न मानने वाले भरे पड़े। कौन है? एक वक्त वो था, अगर मुरब्बी बैठे रहते थे उनके सामने से हम गुजरते नहीं थे। मेरे दोस्त बुजुर्ग नौजवानों,
میں اپنی بات بتاؤں کہ ہم میں سے کوئی بھائی بھی اگر حضرت والد رحمت اللہ علیہ تشریف فرمائے اس راستے سے ہم گزر نہیں پاتے تھے، ڈر رہتا تھا، گزرتے نہیں تھے. اور رات میں بھی گھر میں جو اگر ہم کہیں اور چلے گئے، خدا نہ خواستہ دیر ہو گئی، ہمیں اس پر چھڑی لگتی تھی، کیوں دیر ہوا، کہاں رہ گئے، کہاں تھے، جبکہ ہم باہر کھیلتے رہتے تھے، اس کے باوجود ہمیں مار پڑتی تھی. وجہ یہ ہے کہ باہر کیوں اتنے دیر تھے. نوجوانوں آج کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں اولاد کیا کر رہی ہے، کوئی کہنے والا نہیں اولاد کس حال میں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں بیٹا بیٹی کس حال میں ہے. میرے جوانوں آج تو حالات اتنے خراب ہو رہے ہیں کہ لڑکے لڑکی، میرے دوست بزرگوں، ان کی زندگی ایسی زہر آلود بنتی جا رہی ہے، کوئی کسی کو پوچھنے کو تیار نہیں. وجہ کیا ہے کہ تربیت کا دخل ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ بچوں کو پڑھاؤ، بچیوں کو پڑھاؤ، خوب پڑھاؤ، بڑی سی بڑی ڈگریاں دلاؤ، لیکن دیندار بناؤ، دیندار بناؤ. پوری دنیا کا حافظ و عالم ہونا ضروری نہیں ہے، دیندار بننا ضروری ہے. اور تم بچیوں کی تربیت، بچوں کی اگر آپ نے دیندار بنا دیا، یاد رکھیے آپ کی بچی بڑی سے بڑی ڈگریاں حاصل کرے گی، اس کا پیر کبھی پھسلے گا نہیں. تربیت کا دخل ہوتا ہے. اس لیے اپنے بچوں کو بچیں خود موبائل سے، تاکہ بچے بچیں اس سے. اس نیت کے ساتھ بھی اللہ کے بندو ضرورت پہ استعمال کرو، بلا ضرورت استعمال نہ کرو. اس لیے میرے جوانوں، میرے بزرگوں، جس مقصد کے تحت جلسہ منعقد کیا گیا ہے، اللہ اس مقصد کے اندر کامیابی عطا فرمائے، اور اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے بچوں کو دیندار بنائے، اللہ ہمیں نماز کا پابند بنائے، نماز کا اہتمام کریں، مسجد کو آباد کریں. یاد رکھیے پہلے لوگ کہتے تھے بوڑھے، پہلے مسجد روشن ہوگا، مسجد میں چراغ جلے گا، بعد میں گھر میں چراغ جلے گا. حقیقت وہی ہے، مسجد آباد ہوگی تو ہمارا گھر آباد ہوگا. اگر مسجد آباد نہیں ہوئی، حدیث میں آتا مسجد بد دعا کرے گی، کون بچے گا؟ بتائیے، ہم مسجد چلے جائیں گے، کوئی ایسی جگہ بتلا دیجئے مجھے کہ جہاں پر کوئی گناہ نہ ہوا ہو. کوئی جگہ نہیں. مسجد ہے جہاں آپ چلے جائیں گے اللہ کی رحمت کے سائے میں چلے جائیں گے. کتنا دیر لگتا، کتنا وقت لگتا ہے. خاص طور پہ فجر کی نماز، ایک دوسرے کو بلا کے جاؤ، مسجد بھر دو فجر میں، پھر دیکھو اللہ کیسے خیر نازل کرتا ہے. جو روزی کے اترنے کا وقت ہم سوئے رہتے ہیں، جو روزی کے برکت کے خیر کے نازل ہونے کے وقت ہم سوئے رہتے ہیں. خدا نہ خواستہ اگر آنکھ نہ کھلی کیا ہوگا؟ وہ فرشتے اللہ کے دربار میں جا کے کیا کہیں گے؟ میرے بھائیوں، نماز کا اہتمام کرو. سب سے بہتر انسان وہ ہے جو اللہ کے نبی کے فرمان پہ چلتا ہے، نماز کا پابند ہے. اگر وہ نماز کا پابند ہو جائے گا، اللہ اس کی زندگی کو صحیح راستے پہ چلا دیں گے. اللہ ہمیں نماز کا پابند بنائے. اب علماء کرام کا خطاب ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں.